कहाँ जाऊं? किसी जगह रोशनी नजर आई। इससे पहले ये रोशनी नहीं थी, मगर इस तरफ रुख करते हुए खौफ महसूस हो रहा था। इधर कलेजा था कि हलक के रास्ते बाहर निकल आना चाहता था। रास्ता कहाँ है? कोई है इस मनूस घर में? अरे कोई है? मामू रियाज, अब्बू, अम्मी, शमसा, कोई है? कोई है? मेरी आवाज़ घुट गई, मतली आ गई थी और मेरी हालत ख़राब से ख़राब तर होती चली जा रही थी। मेरा सर चकरा रहा था। आंखों के सामने सितारे नाच रहे थे। लग रहा था यही आखिरी वक्त है, मर जाऊंगा। फिर वही सब कुछ। आगे बढ़ा। रुख एक रोशनी की तरफ था। न जाने वहाँ क्या है, न जाने वहाँ क्या है। खुला हुआ दरवाज़ा था, चकोर कमरा था, खुरदुरा फर्श और दीवारें, कार्नस पर रोशन शमा। सामने एक और दरवाज़ा भी था। नक्शा बदल गया था इस घर का मेरे दाखिल होने के बाद। कैसे? आखिर कैसे? रोशनी में हाथों पर नज़र पड़ गई तो एक और चीख हलक से बुलंद हो गई। दोनों हाथ सुर्ख हो रहे थे, उंगलियां एक दूसरे से चिपक गई थीं। खून! खून! पूरा जिस्म खून में डूबा हुआ था। वो धार जो न जाने कहाँ से गिर रही थी, पानी की नहीं थी, खून की थी। और मैंने कई घूंट पिया भी था। इस बार तो यूं लगा जैसे आते हलक के रास्ते बाहर निकल रही हूँ। बुरी तरह मतलियां हो रही थी और मुझे बैठ जाना पड़ा। आंखें बंद कर ली थी ताकि हलक से निकलने वाली आलाइश नजर न आए। सर बिल्कुल खाली हो गया था। जब हालत कुछ बेहतर हुई तो अपनी जगह से उठा और सामने नजर आने वाले दरवाजे से अंदर दाखिल हो गया। बेनूर सी आंखों से कमरे के माहौल को देखा। वही कमरा था जहाँ ताबूत देखा था और इस ताबूत में मामू रियाज की लाश नजर आई थी। मगर अब वहाँ मकड़ियाँ नहीं थीं। फर्श साफ पड़ा था। मकड़ियाँ यकीनन दोबारा ताबूत में जा घुसी होंगी। मामू रियाज मर गए, मैंने दिल में सोचा। बेख्तियार कदम आगे बढ़े, ताबूत में झांका। लाश मौजूद थी मगर मकड़ियाँ नहीं थीं। एक भी मकड़ी नहीं थी। अलबत्ता मामू रियाज की लाश खून से आ रही थी, बिल्कुल जर्द, बेरौनक, सर्द। ताबूत में झांका, दोनों हाथ नीचे किए, उनके शानों को मजबूती से पकड़ा और ऊपर उठाया। बिल्कुल हल्का जिस्म था, मगर अचानक यूं महसूस हुआ जैसे मामू रियाज ने पाँव उठाया हो। ये सिर्फ एहसास नहीं था, ऐसा हुआ था। मेरे हाथों के सहारे वो ताबूत से बाहर निकलने की जद्दोजहद कर रहे थे। मैंने दहशतज़दा नजरों से उनका चेहरा देखा और फिर जल्दी से उन्हें छोड़ दिया। ये मामू रियाज नहीं थे, बल्कि अब ये चेहरा मखरू सूरत भूरिया चरण का चेहरा बन चुका था। वो 100% भूरिया चरण था। उसकी शक्ल नामालूम से अंदाज में किसी मकड़ी की शक्ल से मुशाबे थी। हाथ पांव भी उसी तरह मुड़े मुड़े थे। उसे अब मेरे सहारे की जरूरत नहीं थी। वो उछलकर ताबूत से बाहर निकल आया। कैसे हो मियाँ जी? उसने चहकती हुई आवाज में पूछा। भूरिया चरण, मैंने आहिस्ता से कहा। पहचान लिया ना? हा। चलो अच्छा है, हम तो समझे कि भूल गए होगे हमें। बहुत समय बीत गया था। मामू रियाज कहाँ हैं भूरिया चरण? सब मिल जाएंगे मियाँ जी, सब मिल जाएंगे। अब क्या रह गया है? मगर तुम भी धुन के पक्के निकले। वो कैसे भूरिया चरण? हमारा काम ही करके ना दिया। अब भी नहीं करूँगा भूरिया चरण, अब भी नहीं करूँगा। अब? उसके लहजे में तंज था। हाँ, तू क्या समझता है, हार मान ली मैंने तुझसे? तू पागल है भूरिया चरण। डूब मरो मियाँ जी, कहीं चुल्लू भर पानी में। डूब ही मरो तो अच्छा है। अब तुम हो ही क्या मियाँ जी? जरा इस पर तो गौर कर लो। मैं तो कभी भी कुछ नहीं था भूरिया चरण, मगर तू देख ले कि आज तक तू अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सका। मकसद में तो हम ऐसे कामयाब हुए हैं मियाँ जी कि जानोगे तो जी खुश हो जाएगा तुम्हारा। अच्छा, क्या तू खंडूला बन गया है? हम तो खंडूला ना बने, पर तुम भी धर्मात्मा ना बन सके। ये है तुम्हारा धर्म। जीवन भर कष्ट उठाए, फिर एक गलती कर ली और मारे गए। उसने मसरूर लहजे में कहा और मैं उसे घूरने लगा। अब तुम हम में से हो मियाँ जी। नाम और बदल लो अपना। धर्मदास रख लो या काली चिरन। मसूद अहमद तो ना रहे अब तुम। वो खुशी से दीवाना हो रहा था और मैं उसके अल्फाज पर गौर कर रहा था कि ये क्या कह रहा है और ये क्यों कह रहा है। इतना अरसा दूर रहा तो दिल में ये ख्याल पैदा हो गया था कि अब इससे जान छूट गई है। जो जिम्मेदारी मुझे दी गई है, अगर उसे पूरा कर लूं तो शायद इस कर्ब की जिंदगी से निजात पा लूं, मगर और अब इसे बुरा भला कह लूं तो क्या मिलेगा? कम से कम मालूमात ही हासिल कर लूं, कुछ समझ में ही आए। तुम किस मकसद में कामयाब हुए हो भूरिया चरण? हाँ, भाग होते हैं मनुष्य के। शंका बने तो मन में आए कि खंडूला बने, मगर भाग में नहीं था। मिला भी तो तुझ जैसा पागल, धर्म के पीछे भागने वाला। अरे पापी, तू धर्मदास बनने तो नहीं आया था हमारे पास, बुरे कामों के लिए ही तो आया था। रेस के घोड़े, सट्टे के नंबर, दौलत के अंबार, अबलाओं की कुर्बत, यही सब मांगने आया था ना तू हमसे? हमने कब मना किया था? तू हमारा काम कर देता तो हम तुझे वो देते कि जीवन भर मजे करता। धर्म जरूर भ्रष्ट हो जाता तेरा,
मगर धर्मदास तू ही बता, क्या तेरे ही धर्म में ये सब जायज है? रेस में दौड़े हुए घोड़े के खेल से जो दौलत मिलती है वो नेक कमाई है, पर तेरे मन में नेकियां क्यों फूट पड़ी? हमारा सत्यानाश मार दिया तूने, और इसके बाद जो कुछ तू करता रहा वो मेरे पर 100 दुर्रे थे। तरह तरह के लोगों से दुहाई दी तूने और हमें नुकसान पहुंचाया। तू क्या समझता था छोड़ देते हम तुझे? जो तुम मेरे पीछे लगे रहे, मैंने कहा। पहले तो यही सोचा था हमने कि एक दिन रास्ते पे आ जाएगा, मगर इस मुसल्ले ने खेल बिगाड़ दिया। किसने? मैंने पूछा। अरे उसी फजल ने। बाबा फजल की बात कर रहे हो? हाँ, उसने जीवन दान देकर तेरी रक्षा की। ना सिर्फ रक्षा की बल्कि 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 मैंने रुंधी हुई आवाज में पूछा। रास्ते खोल दिए तेरे। तूने जो गुनाह किए थे अपने धर्म की निगाह में, उसने उन्हें धोने के लिए कुर्बानी दे दी और तू बच गया। तेरी खटनाएं दूर होने लगी, मगर हमारे लिए मुश्किल पैदा हो गई। मेरे हलक में गोला सा आन फंसा। बड़ा रूह फरसा इंकिशाफ था। बाबा फजल ने मेरी मुश्किलात दूर करने के लिए जान का नजराना दे दिया था। इतना बड़ा ईसार किया था उन्होंने, इतना बड़ा ईसार। भूरिया चरण मेरी कैफियत से बेनियाज बोला। हमारी भी कुछ मुश्किलें होती हैं, कुछ भेदभाव होते हैं। अगर तू महान बन जाता, अगर तेरे हाथों काले जादू वालों को नुकसान पहुंचता, तो हमारे हिसाब में लिखा जाता। हमें जवाब देना होता इसका, और हमारे दर्जे कम होते जाते। मुसीबत गले पड़ गई थी। हमारे तो लेने के देने ही पड़ गए थे। अपना काम भूलना पड़ा, तेरी ताक में लगे रहे, तुझे देखते रहे, तेरे रास्ते रोकना थे हमें, और हम कामयाब हो गए। चूल्हे में जा घुसी तेरी महानता। वो फिर हंस पड़ा। वो कैसे भूरिया चरण? मैंने खुद को संभाल कर पूछा। बताएंगे ससुरे, सब कुछ बताएंगे, सब कुछ बताएंगे। तुझे भी तो दुख हो, तू भी तो हमारी तरह कल से। बताओ भूरिया चरण। देवता बन रहे थे, महापुरुष बन रहे थे, संसार को दुखों से दूर करने जा रहे थे। अपने दीन धर्म के बारे में कुछ जानते हो? तुम जानते हो? क्यों नहीं, हमें सबसे पहले दुश्मनों से होशियार रहने की शिक्षा दी जाती है। उसके लिए दूसरे धर्मों के बारे में जानना होता है। मेरे दीन के बारे में तुम क्या जानते हो? जितना जानते हैं वो तुझसे ज्यादा है। तेरे धर्म में एक नुक्ता है, सबसे बड़ी चीज एक नुक्ता है। वो क्या? सारी हमसे पूछ लेगा, क्यों बताएं तुझे? इसलिए कि तुमने मेरे दीन को जानने का दावा किया है, मैंने कहा। हाँ, हम जानते हैं नुक्ते की बात। बिल्कुल ठीक कही हमने। तेरे धर्म में वासनाओं की गुंजाइश नहीं, नफ्स की मौत को पहला दर्जा हासिल है। और जो नफ्स के जाल में फंसा, डूब गया। तुझे डबोना जरूरी हो गया था हमारे लिए। धन के चक्कर से तू निकल गया। सुंदर नारियां तुझे मुतासिर नहीं कर सकती थीं, और हमारा काम इस समय तक नहीं बन सकता था जब तक तू किसी ऐसे हेर फेर में ना पड़ जाए। सो हम लगे रहे तेरी ताक में, और मौका मिल गया हमें। बड़ा दीन दयाल बना हुआ था और लोगों के बड़े काम आ रहा था। हमने हिसाब किताब लगाया और काम में मसरूफ हो गए। बावले, वो जो मटका तुझे दरख्त की जड़ में नजर आया था, किसी का दबा हुआ खजाना नहीं था। वो तो हमने सोने की मोहरों से भरकर वहां गाड़ दिया था। सो तुझे वो नजर आ गया। वहीं पर हमारा काम बन गया। तू वो नुक्ता भूल बैठा। तुझे बताया गया था ना, याद है ना तुझे? तुझसे कहा गया था कि पहला काम इंसानों के काम आना है, दूसरा काम अपने नफ्स को मारकर अपनी मंजिल की तलाश। इसके बगैर महानता मुकम्मल नहीं होती। अगर तू अपनी ख्वाहिशों के जाल में फंस गया तो कुछ हासिल नहीं कर सकेगा इस संसार में। बोल, यही बताया गया था ना तुझे? सो यूं हुआ कि तूने देखा इस आदमी इलियास खान को, और तुझे याद आ गए अपने मामा जी। अरे, हमने सोचा कि इससे बढ़िया मौका तो मिलना मुमकिन ही नहीं। मामा जी के फेर में तू लंबे लंबे से फेर में पड़ सकता है। और बात बन गई भैया जी हमारी। सोने का वो मटका तूने इलियास खान को दे दिया, इसलिए कि वो तेरे मामा जी का पता तुझे बता दे। बस काम वहीं से हो गया था हमारा। तू खुद सोच, धरती तो बहुत बड़ी है, न जाने कितने खजाने भरे हुए हैं इस धरती में, और सब के सब आ जाते तेरी आंखों में, क्योंकि तुझे आहिस्ता आहिस्ता रोशनी मिल रही थी। तू तो बहुत बड़ा बन जाता भाई, मगर रास्ते रोकना ही थे। सो तूने वही किया जो हमने चाहा, और निकल गया इनकी पाबंदियों से जो तुझ पर कायम की गई थी। बस एक के बाद एक हमारा काम बनता रहा, और फिर बन गए हम तेरे मामा जी। तुम? मैं खौफ से आंखें फाड़ कर बोला। हाँ रे, उस समय तो यही सब कुछ करना था ना। लगा लाए तुझे हम अपने पीछे, और सब कुछ भूल गया तू जो कुछ तुझे दिया गया था। उसे भूल कर तू पड़ गया अपने मामा जी के फेर में, माता पिता के जाल में। और यही हम चाहते थे।
اور یہ جگہ اب جہاں تو آیا ہے کہلاتی ہے بیر منڈل. یہاں سارے کے سارے ہمارے بیر رہتے ہیں. وہ مکڑیاں جو تیرے ماما جی کی لاش سے چمٹی ہوئی تھیں، تیرا کیا خیال ہے، مار دی تو نے؟ ارے جاؤ بابلے، بیر کہیں مرتے ہیں؟ وہ تو اپنا کام کر رہے تھے ہمارے کہنے سے، اور پھر ہم نے وہ خون تیرے شریر میں اتار دیا جو ہم نے 7 پورنماشیاں منتر پڑھ پڑھ کر تیار کیا تھا. 17 آدمیوں کا خون جنہیں ہم نے اپنے ہاتھوں سے مارا تھا، اور جن پر 7 پورنماشیاں منتر پڑھا تھا ہم نے. کالے جادو کا وہ سب سے بڑا منتر، جس سے بڑا منتر اور کوئی ہی نہیں ہوتا، اور جو ایک شنکا کو ہی معلوم ہوتا ہے. بس وہ خون پانی سمجھ کر پی لیا تو نے، اور تیرے اندر سے سب کچھ صاف ہو گیا. کچھ نہیں ہے اب تیرے پاس، سمجھا؟ تو ایک کورے مٹکے کی طرح ہے جو اندر سے خالی ہے اور کورا ہے. یقین نہ آئے تو آزما لے اپنی کسی بھی بات کو. ارے پاگل، تیری ساری تپسیا ایک لمحے میں ختم ہو گئی. اس طرح کم از کم ہمارا ایک کام تو بنا. ایک کام سے تو ہم فارغ ہوئے. نہ تو اپنے دھرم کا رہا اور نہ اس سنسار کا. اب جا باہر جھونک چولہے میں. ہمارا کام کر دیتا تو بہت کچھ مل جاتا. نہیں کیا تو ہمارا کیا بگاڑ لیا؟ ہم شنکا تو ہے نا. مگر تو کیا ہے؟ تو کیا رہ گیا اب؟ اگر کہے تو کتا بنا کر نکال دیں تجھے یہاں سے. بول کیا کریں تیرے ساتھ؟ میں بھوریا چرن کو دیکھتا رہا. جو کچھ اس نے بتایا تھا دل میں اتر رہا تھا. کمبخت اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تھا. نہ جانے کیا کیا جتن کیے اس نے اپنے کام کرنے کے لیے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ اس کا کہنا بالکل درست تھا کہ ایک نقطہ، صرف ایک ہی نقطہ ہی تو اصل حیات ہے. بڑے بڑے عالم دین، بڑے بڑے ولی، درویش، قلندر اپنے آپ کو تیاگ کر کچھ حاصل کرتے ہیں. اپنی خواہشوں کے آگے سر جھکا دیا، اپنی محبت کے ہاتھوں دیوانے ہو گئے، تو پھر کیا باقی رہ گیا؟ عام انسان بھی تو یہی سب کچھ کرتا ہے. میرا تو آزمائشی دور تھا اور میں اس امتحان میں نامکمل رہ گیا. میں نے وہ نعمتیں ٹھکرا دیں جو مجھے دی گئی تھیں. اتنی ساری نعمتیں دے کر صرف ایک ہدایت کی گئی تھی مجھے کہ اپنی خواہشوں کا غلام نہ بنوں، وہ نہ مانگوں جن کا دینا ابھی آسمانوں میں منظور نہیں ہوا ہے. لیکن کر ڈالا میں نے وہ سب کچھ مامو ریاض کے چکر میں پڑ کر. وہ کمبل بھی وہیں چھوڑ آیا جس نے میری آنکھوں کو روشن کر دیا تھا، جس نے میرے دل و دماغ کو منور کر دیا تھا. بھوریا چرن قہقہ لگانے لگا، پھر بولا، اور اب جا مر اس سنسار میں. جا دیکھوں آگے تو کیا کرتا ہے. چھوڑوں گا نہیں تجھے پاپی ہتھیارے. تو نے میرے راستے روکے ہیں، میں سنسار کے سارے راستے تجھ پر بند کر دوں گا. چل بھاگ رہے یہاں سے. اب تو مٹی کا ڈھیر ہے میرے لیے، کچھ نہیں رہا. میں گردن جھکائے وہاں سے واپس پلٹ پڑا. اندر سے یہ احساس ہو رہا تھا کہ در حقیقت خالی ہو چکا ہوں اور اب کچھ نہیں ہے میرے پاس. ایک بار پھر یہ دنیا میرے لیے امتحان گاہ بن گئی، اور اس بار میں نے خود کو اس امتحان میں ڈالا تھا. بلا شبہ یہی ہوا تھا، یہی سب کچھ ہوا تھا. میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے منصب گنوا دیے. میرا گناہ تھا، صرف میرا گناہ تھا. اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں تھا. مجھے تو جگہ جگہ سمجھایا گیا تھا، مجھ سے کہا گیا تھا کہ پہلے پھل چکھو پھر کھانے کو ملے گا. بھوریا چرن نے بالکل درست کہا تھا. میرا مذہب سچا ہے. انہیں جھوٹ ہے جو کچھ نہیں جانتے، لیکن جو واقف ہوں ان پہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں. مجھے بتایا گیا تھا، مگر میں نے اپنی خواہشوں کو اول قرار دیا. اس بار سارے راستے کھلے ہوئے تھے. میں باہر نکل آیا. باہر گہری رات چھا چکی تھی. نہ جانے کیا بج رہا تھا. چاروں طرف ہو کا عالم طاری تھا. جگہ جگہ درخت بکھرے ہوئے تھے. میں آگے بڑھتا رہا کچھ سوچے بغیر. اب کچھ سوچنے کی ہمت بھی نہیں تھی. کچھ فاصلے پر دریا کا شور ابھر رہا تھا. آواز میرے کانوں تک آ رہی تھی، مگر احساس کچھ نہیں تھا. تھک گیا تھا. جہاں تھا وہیں لیٹ گیا، وہیں سو گیا. خوب گہری نیند آ گئی تھی. صبح کو اس وقت جاگا جب کہیں دور سے اذان کی آواز سنائی دی. اس آواز نے اعضاء میں تھر تھری سی پیدا کر دی. بے اختیار اٹھ گیا. دماغ کھویا کھویا سا تھا. دل کچھ چاہ رہا تھا. اعضاء کچھ طلب کر رہے تھے، مگر کیا یاد نہیں آ رہا تھا. کھڑا ہو گیا، اسی جگہ کھڑا ہو گیا. دونوں ہاتھ نیت کے انداز میں بن گئے. مگر اب کیا کروں؟ اب کیا کروں؟ کچھ یاد نہیں آ رہا تھا. کچھ بھی یاد نہیں آ رہا تھا. بہت کوشش کی مگر سب کچھ بھول گیا تھا. جھکا، پھر گھٹنوں کے بل سجدے میں گر پڑا. آنکھوں سے آنسو ابل پڑے. بلک بلک کر رونے لگا. بھول جانے کا غم تھا. یاد کرنا چاہ رہا تھا مگر یادداشت ساتھ چھوڑ چکی تھی. سارے آنسو بہہ گئے. آنکھیں خشک ہو گئیں تو اٹھ کھڑا ہوا. کانوں میں ایک آواز ابھری، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے. اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا. میری عمر ہی کیا ہے. چند لمحے میری بخشش کا ذریعہ تو نہیں بن سکیں گے.
مگر یہ زندگی جو ایک سزا ہے یہ تو میرے لیے مزید گناہوں کا باعث بن جائے گی۔ مزید گناہ نہیں، اور گناہ نہیں، اور گناہ نہیں۔ اس سزا کو ختم ہو جانا چاہیے۔ برائی میرے لیے نہیں ہے، میں برائی کے قابل نہیں ہوں، اور گناہ کرنے کے لیے مجھے اس دنیا میں نہیں رہنا چاہیے، مر جانا چاہیے، مجھے مر جانا چاہیے۔ ہاں، مجھے مر جانا چاہیے۔ میں نے وحشت ناک نظروں سے چاروں طرف دیکھا، پھر میری سماعت نے مجھے اس شور کی طرف متوجہ کیا جو مجھ سے زیادہ فاصلے پر نہیں تھا۔ میرے قدم تیز و تند دریا کی طرف بڑھ گئے۔ میں بے خودی کے عالم میں اس طرح چل پڑا۔ وسیع و عریض چوڑا پاٹ میرے سامنے تھا۔ پانی برق رفتاری سے اپنا سفر طے کر رہا تھا۔ مٹیالی لہریں جھاگ اڑا رہی تھیں۔ میں دریا میں اتر گیا، آگے اور آگے اور آگے، اور پھر پانی نے میرا وزن سنبھال لیا۔ ایسی پٹخنی لگائی کہ سر نیچے پاؤں اوپر ہو گئے۔ دوسری پٹخنی، اور اس کے بعد تاریکی گہری اور پرسکون تاریکی، پھر روشنی، دھندلی روشنی، پھر ایک آواز، ہل رہا ہے کاکا، ہل رہا ہے، کر رہا بھی رہا ہے۔ ماتھو، ارے دیکھ بٹو، او کا ہوش آئے رے، آت رہیں کاکا، ابو آت رہیں۔ اب کا کرت ہے جانکی، آنکھیں ٹپ ٹپا رہا ہے، ہیں اب آئی سسروا کو ہوش۔ ارے جانکی، دودھ گرم کر لائی ہے کا؟ ہاں کاکا، ہنڈیا چولہے پر رکھی ہے، بھر دو کٹورے ماں۔ ویس جی یہی کہہ گئے تھے، جاری جلدی کر۔ یہ ساری باتیں سن رہا تھا، ہوش میں تھا، سوچ رہا تھا کہ اب کہاں ہوں۔ یہ بھی یاد آیا کہ دریا میں کود کر جان دینی چاہیے تھی۔ یہ بھی سمجھ میں آ گیا تھا کہ موت نے قبول نہیں کیا۔ یہ بھی یاد تھا کہ مسعود احمد نام ہے میرا، اور بھوریا چرن بھی یاد تھا۔ کہاں ہوش آئی کاکا؟ ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ نہ علی، جانکی ہی بولت رہی، دوسری آواز نے کہا، اور میں نے آنکھیں کھول دی۔ اتنی دیر میں ایک لڑکی بڑا سا کٹورا لیے اندر آ گئی جس سے بھاپ اٹھ رہی تھی۔ نوجوان مجھے دیکھ کر مسکرا دیا، پھر بولا، جاؤ کاکا، دودھ کی خوشبو پڑتے ہی ہوش آ گئی انجائی کو، چل ببوا دودھ پی لے۔ اس نے سہارے سے مجھے اٹھاتے ہوئے کہا۔ سخت بھوکا تھا۔ لڑکی نے کٹورا میرے ہاتھ میں دیتے ہوئے اپنی اوڑھنی کا ایک حصہ گرم کٹورے کے نیچے رکھ دیا، باقی اوڑھنی اس کے شانوں پر تھی، اور اسے نیچے اس طرح جھکنا پڑا تھا کہ اس کا چہرہ عین میرے سامنے آ گیا تھا۔ دودھ کا گھونٹ لیتے ہوئے میں نے اسے دیکھا، سانولا سلونا چہرہ، سادہ سے نقوش، 19-20 سال کی عمر، جوانی کی تمازت سے تپتے ہوئے سانس، کاجل بھری آنکھوں میں دوڑتی زندگی۔ مجھے اپنی طرف دیکھتے پا کر آنکھیں جھکی، چہرے کا رنگ بدلا، پھر آنکھیں اٹھیں، کڑے انداز میں مجھے دیکھا، پرکھا اور پھر جھک گئی۔ ہونٹ آہستہ سے کپکپائے جیسے انہوں نے کچھ کہا ہو، مگر بے آواز۔ میں کچھ بدحواس ہو گیا، مگر گرم دودھ کے 2 بڑے گھونٹوں نے سنبھال لیا۔ آنتیں تک جل گئی تھیں۔ دودھ پیوت ہے کہ نہ؟ کاکا پھر بولا۔ ارے سب ڈکوس گئی سسر، نوجوان نے ہنستے ہوئے کہا۔ لڑکی نے جلدی سے کٹورا میرے ہاتھ سے لے کر اپنی اوڑھنی سنبھال لی، اور پھر کٹورا لیے باہر نکل گئی۔ میری نظروں نے اس کا تعاقب کیا تھا۔ بہت سی لڑکیاں دیکھی تھیں، شکنتلا نے مجھ سے اظہار عشق کیا تھا، کچھ نہ میری دیوانی تھی۔ یہ لڑکی ان کے مقابلے میں کچھ نہیں تھی، مگر نہ جانے دل اس کی طرف کیوں مائل ہو رہا تھا۔ وہ باہر نکل گئی تو اس جگہ کا جائزہ لینا شروع کیا۔ کچی مٹی کی دیواروں سے بنا کمرہ تھا، چھت پھوس کے چھپر سے بنی ہوئی تھی، 3 چارپائیاں کل کائنات تھیں جن پر ایک بوڑھا شخص بیٹھا ہوا تھا۔ وہ غالباً اندھا تھا، یہی احساس ہوا تھا۔ ہاں بھائی ٹیسو رام، اب بولو، جمنا ماں کا کر رہے تھے؟ نوجوان نے مجھے دیکھتے ہوئے کہا۔ جمنا میں؟ ارے تو اور کا اندر مہاراج کے رتھ ماں سیر کر رہے تھے؟ نہیں، بس کنارے پر تھا، پاؤں پھسل گیا۔ بھلے پھسلے ببوا، اور ہم نہ نکالتے تو مر جاتا، میں نے کہا، اور ایک بےکس مسکراہٹ میرے ہونٹوں پر پھیل گئی۔ اس نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا۔ لیو کاکا، ببوا مرن کے لیے گئے تھے جمنا ماں۔ کاہے ٹسوا، جیون بھاری ہو گیا کیا؟ ہاں چاچا، دکھی لاگو ہو۔ ارے ناتھو رے، مہمان بنا لو اپنا، اسے جی بہل جاوے تو جان دینا۔ ارے ای کہاں جائے رے اب کاکا، ہم محنت کریے اس پر، ایسے کاہے جانے دیں گے سسروا کو؟ بس ٹھیک ہے، بوڑھے نے کہا۔